मैं खिताब के लिए जवाब देता हूँ मोहतरम जनाब मोहम्मद इहसान बदरी साहब। इमाम अल-अंबिया सैयदना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम जाते अक्दस व दर व आला व आला वास्ते सामने के मोहतरम मैं चाहना कि नबी पाक दे सहाबा दी शान अंदर चंद जुमले मैं भी अर्ज करके अपना हिस्सा डाल दिया। नबी पाक अली सलात व सलाम से सहाबा दी शान अजमत मुकाम वास्ते दलाइल अगर पढ़ने होन के रब दा कुरान पढ़दा और रब दा कुरान जगह जगह ते नबी पाक दे सहाबा दी अजमत बयान कर रहे है। कुरान पाक ने एक जगह ते फरमाया उलाइक अल्लज़ी नमतहन अल्लाह कुलूबहुम लितक्वा फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हां सहाबा दा इम्तिहान लिया है। इम्तिहान अंदरों फिर नबी पाक दे सहाबा पास होए ने ते अल्लाह ने डिग्री पता की अता फरमाई है। फरमाया लहुम्मा मग़फ़िरतुन व अजरुन अज़ीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे पैगंबर दे सहाबा नूं डिग्रियां ता फरमाईयां ने तेरा बेटा पास हो जाए ते मिठाइयां वंडदे हो। नबी पाक दे सहाबा दे पास होण दीआं गरंटियां रब दा कुरान दे रिहा जी। हज़रात तवज्जो करिआ जे गौर करिआ जी इक होर गरंटी इक होर इनाम इक होर डिग्री इक होर सनद अल्लाह ने मेरे पैगंबर दे सहाबा नूं अता फरमाई है। ओ की ए फरमाया रज़ियल्लाहु अन्हुम दो शख्सियत बारे में चंद जुमले अर्ज करा ते गल खत्म कर दिया। हजरात नबी पाक दे सहाबा पाक पाक सहाबा शान ते मुकाम वाले सहाबा और जिन्हें लोगों दुनिया वालों सारे पानिया के अंदरों जमजम का पानी अफजल है। जिमें सारे महीनिया के अंदरों रमजान का महीना अफजल है। जिमें सारिया रातों के अंदरों लैलतुल कद्र की रात अफजल है। हजरात सारे दिनों के अंदरों जुमे का दिन अफजल है। जिमें सारे सहाबा दे विचों मेरे पैगंबर दे 1400 सहाबा अफजल है। 1400 सहाबा दे अंदरों अशरा मुबशरा अफजल ने। अशरा मुबशरा दे अंदरों मेरे पैगंबर दे 4 खलीफा अफजल ने। 4 खलीफियां दे अंदरों सब तो अफजल जात है ते हजरत अबू बकर सिद्दीक दी जात है। कौन सिद्दीक है? नबी पाक दा सहाबी सिद्दीक है। कौन सिद्दीक है? नबी पाक दा यारे गार सिद्दीक है। ओ गल सुन लो हजरत अबू बकर सिद्दीक कौन है? मेरे पैगंबर दे जगह जगह नाल रहे हर जगह मेरे पैगंबर मदीने अंदर अबू बकर मदीने अंदर पैगंबर मक्के अंदर अबू बकर मक्के अंदर पैगंबर सफर अंदर अबू बकर सफर अंदर पैगंबर हजर अंदर अबू बकर हजर अंदर मेरे पैगंबर गार अंदर अबू बकर भी गार अंदर पता की है
غار اندر سوراخ نے حضرت ابو بکر نے سارے سوراخاں نو بند کر دیتا ہے ایک سوراخ رہ گیا ہے اوتے حضرت ابو بکر صدیق نے اپنی ایڑی رکھ لئی ہے فیصلہ بادی ہوئے تھے کہ میں جملہ کہن لگا تہاڈا نبی پاک دے صحابہ نال محبت دا ٹمپریچر میں چیک کر لگا اس سوراخ تے حضرت صدیق اکبر نے اپنی ایڑی نو رکھ لیا تے حضرت ابو بکر صدیق دی ایڑی تے پھر ڈنگ کنے مارے ہے کالے ناگ نے ماریا کہ نہیں ماریا وہ تو بھی ماریا تے اج وی پھر میں کہاں گا او کوئی بھی کالا ناگ ڈنگ مارے رہے گا صدیق دی اڈی تھلے رہے گا صدیق دے پیرا تھلے رولے گا صدیق دے پیرا دے اندر آؤ حضرات سنے آجے میرے پیغمبر دے نال نال صدیق نے اور اللہ والا بڑی پیاری گل کردہ تے کی کہہ رہے آجے ہر چمن چمن ہر کلی کلی ہر نگر نگر ہر گلی گلی صدیق عمر بولو ذرا محبت نال میں گل مکاوا کری صاحب دا بیان شروع کروائیے ہر چمن چمن ہر کلی کلی ہر نگر نگر ہر گلی گلی صدیق عمر عثمان و علی ایک میرے نبی دا ہم سفر سونا عائشہ دا بابا ابو بکر جیڑا نبی نال پھر گیا گلی گلی صدیق عمر عثمان و علی ایک میرے نبی دا یار پیارا بڑی محبت والا جملہ اگر تسی جاگ دے بیٹھے ہوئے تو امام تازہ ہو جائے گا ایک میرے نبی دا یار پیارا جندا نا سن کمب دا کفر سی زارا کبھی عمر دا نام سن کے کفر کمب دا سی ادو کہ نہیں اج بھی کام دے کہ نہیں جتے حضرت عمر دا نام آ جائے لنگ سکدا او جتے حضرت فاروق آدم دا نام آ جائے شیطان بھج جاندا ہے لنگ نہیں سکدا پھر حضرت عمر فاروق دا نام آیا ہے ایتھے بھی میں ایک جملہ بولن لگا ذرا توجہ کریا جے عمر دے نام تو زمانہ کمبدا ہے عمر دے نام تو کفر اج بھی کمبدا ہے پھر میں انج کہن لگا عمر دے نام تو ڈرن کفر دی کل داتا عمر عمر ہے عمر عمر دی کیا باتا عمر دے نام تو ڈرن کفر دی کل داتا عمر عمر ہے عمر عمر دی کیا باتا عمر خطاب جو بولن لئی لب کھول دائے بن جاندا قرآن عمر جو بول دائے کھول بخاری مسلم ترمذی مشکاتا عمر عمر ہے عمر عمر دنیا کیا باتا گل سنیا دے بڑی محبت والی عمر دے نام دا نارا کفر تے باری عمر نو جان دی خلقت ساری عمر دے نام دا نارا کفر تے باری لاؤ نارا جا کے عمر صدیق دا جی بازار اندر ڈالے مگر لگ جائے گی اے کفر ڈر دے اج بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی دے نام تو عمر دے نام دا نارا کفر تے باری عمر نو جان دی خلقت ساری عمر نو نہیں پہچانیا گل سنیا جی عمر نو نہیں پہچانیا کالے اکھنڈ راتا عمر عمر ہے عمر عمر دیا کیا باتا پتر غلالی گل سنیا جی پتر غلالی مامت جان فدا کر دے پتر غلالی مامت جان فدا کر دے عمر دا چنگیاں نسلاں والے حیا کر دے پتر غلالی مامت جان فدا کر دے عمر دا چنگیاں نسلاں والے حیا کر دے پیڑے آپ وخامن اپنیاں اوقاتاں
उमर उमर है उमर उमर दिया क्या बातां। हजरत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सहाबा नु अज़मत अता फरमाई, मुकाम अता फरमाया। आओ अगर कामयाबी चाहते हो, अल्लाह ने मेयार नबी पाक दे सहाबा नु बड़ा छड़िया जी। फरमाया फइन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फकद इहतदौ। ओ कायनात के लोगो, अगर तुम चाहते हो फला पाना, अगर चाहते हो जन्नत में जाना, फिर मियार अबू बकर सिद्दीक बना लो, मियार फारूक के आजम बना लो। तुम्हारा उठना बैठना, तुम्हारा चलना फिरना, खानदान कुंबा कबीला बरादरी, तुम्हारी तिजारत दुकानदारी, बैंक पुलिस डालो नहार शब रोज, तेरी दुनिया की जिंदगी का एक एक लम्हा मिनट और सेकंड पैगंबर की हदीस के मुताबिक हो जाना चाहिए। फरमाया जब ऐसी जिंदगी बसर करोगे, फैसलाबाद में तेरी मैयत का ऐलान होगा, अर्श पर तेरी जन्नत का ऐलान होगा। मुसव्वर खैच वो नक्शा जिसमें ये सफाई हो, इधर फरमाने मोहम्मद हो, इधर गर्दन झुकाई हो। अल्लाह मालिक से दुआ है, अल्लाह अमल की तो